इंसाफ शायद कोई अपने माजी के किए गए फैसलों को करेक्ट कराने के चक्कर में हो, और वैसे भी इक़्तिदार बड़ी जालिम चीज है। खान साहब ने अपने मकसद के लिए तो सबको इस्तेमाल किया। बाजवा साहब से तो वो नाराज थे, जनरल फैज के बारे में उनका रवैया जो था वो शाकी नहीं था, लेकिन अब उन पे भी उनकी जमात की तरफ से आया, और हो सकता है वो शाहीन साहब की जाती राय ज्यादा डोमिनेट कर गई हो, क्योंकि एक सीनियर वकील हैं, उन्होंने शायद जो बात कही है कि जी जो भी इसके जुमरे में आए उसको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए, तो ये शायद उनकी जाती राय हो। बाकी इसके बारे में क्या कहा जा सकता है। लेकिन कारी साहब, इसमें ये जो फैसला है, आपके ख्याल में इस पर अमल दरामद होना चाहिए? रहमान, पहली बात ये है कि एक हम कहते हैं कि पाकिस्तान में की गई माजी की जो गलतियां हैं उनका अजाला होना चाहिए, उनकी सजा मिलनी चाहिए। इसमें कोई फिर एक इदारे के लोग नहीं है, कोई इससे बचता नहीं है। सियासतदान भी मुबर्रा नहीं है, साफी भी नहीं है, ब्यूरोक्रेट भी नहीं है, जज और जर्नैल भी नहीं है। लिहाजा फिर क्या रास्ता बनेगा? क्या हम सबको सजावार ठहरा पाएंगे? क्या हमारे सिविलियन इदारे या हमारे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर इतने मजबूत हो गए हैं कि इस तरह की कोई लड़ाई शुरू कर ली जाए? और उसका हासिल क्या होगा? बेहतरीन जो जरिया है, मुझे कानूनी अदालतों के फैसले जो हैं उनके बारे में तो मैं अभी नहीं कुछ कह सकता, उसके ऊपर तो कानून का फैसला होना है। लेकिन मेरे ख्याल में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने जो कहा था कि पाकिस्तान जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में भी उन्होंने लिखा, मियां साहब के साथ साइन भी किया, अनफॉर्चुनेटली उस पर अमल हम नहीं कर सके क्योंकि हमारे बाकी दोस्तों ने हमारा साथ उस तरह ना दिया, लेकिन उसका इलाज वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी है। वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर दिया गया कुलिया है कि आप एक कमीशन बनाएं, ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन के स्टाइल पे, और उस पे सारे लोग जो जिम्मेदार हैं, जिन पे इल्जाम है, वो पेश हो, अपने अपने गुनाहों की माफी मांगे, अपने किए गए, और जो इदारों के सरबराहान है वो अपने इदारों के बिहाफ पे करें, और पाकिस्तान के आइन पे सब मुत्तफिक हों। अगर उसमें भी कोई तरमीम करने की जरूरत है तो इत्तेफाक राय से करें, और फिर तय कर लें कि अब इस कानून और इस आइन पे अमल करना है, और जो अमल नहीं करेगा हम सारे इत्तेफाक राय से उसके खिलाफ खड़े होंगे, तभी शायद बेहतरी का कोई रास्ता निकल सके। वरना लड़ाई से तो माजी में हम देख चुके, एक डिक्टेटर को बिल्कुल ये बहुत बड़ा काम था, आर्टिकल 6 लगा देना, उसको अदालत में पेश कर लेना, लेकिन एंड रिजल्ट क्या था? उसका कोई मुल्क को फायदा हुआ, उस जमात को हुआ, उस लीडर को हुआ, सोसाइटी एज एट लार्ज को हुआ, इदारे को कुछ हुआ? ऐसा तो नहीं है। हमें ये देखना होगा कि एक जो सोच है कि माजी के किरदारों को सजा देना, या तो वो रवैये खत्म हो गए हों तो फिर तो चलो किसी हद तक सोचा जाए, और अगर ऐसा नहीं है, वदी वजूद नहीं है, तो फिर ये मामला लगता नहीं कि हम किसी को उस तरह सजावार ठहरा के और उसको कानूनी अदालतों से सजा दिला लेंगे। वही शायद बेहतर रास्ता है मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का दिया हुआ कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन में हाजिर हो, अपने अपने गुनाहों की माफी मांगे, तलाफी करें, आगे बढ़े। अच्छा, लेकिन सर अब देखिए, वो तो बात आपकी ठीक है, 2 धरने आपने भी भुगताए हैं, और क्या वाकई ये जो लाइंस है उनको डिफाइन करने की जरूरत है इदारों के किरदार के हवाले से कि क्या हो सकता है या क्या होना चाहिए, और फिर ये भी कि जो आपके टाइम पर जो कुछ हुआ, क्या वही चीज सिलसिला जो है वो अभी तक जो है वो चल रहा है या चलता रहा है 2014 तक? रहमान, एक तो धरने थे ना, एक रोज हमारे दौर में अक्सर एहतजाज होता था, कभी असातिज़ा का, कभी किसी का। पीपल्स पार्टी का ये हमेशा से वतीरा रहा है। हमारा ये लर्न लेसन है कि आप जाएं, लोगों से बात करें, जो मामला हल हो सकता है। मुतालबात की लिस्ट बहुत होती है, आप उस पर अंदर जाके अगर डायलॉग करते हैं, और डायलॉग अप्रोप्रिएट लेवल पे हो, वो बंदे जिनके अंदर सकत भी हो और फैसले करने की हिम्मत भी हो, और वो फैसला करके मनवा भी सकते हो, वो अगर जाके बातें करते हैं तो बिल्कुल लोग मान लेते हैं। मुझे याद है क्लर्कों की हड़ताल थी, टीचर्स की हड़ताल थी, डॉक्टर्स की स्ट्राइक्स थी। आए दिन हमारे दौर में बहुत लोग अपने अपने मुतालबात में स्ट्राइक करते थे, और हम मिनिस्टर लेवल पे, खुर्शीद शाह साहब अक्सर लीड करते थे, कई दफा मेरे जिम्मे लगता था। हम मिनिस्टर्स लेवल पे जाके 2-4 बंदे, 3 बंदे उनके पास बैठते थे, उनके अपने जलसों में, उनके धरनों में जाके, मीडिया का धरना था, वहां जाके बैठ गए, उनसे बात की,
اور جو کام جائز ہے وہ کر لیا, جو ہونے کا امکان ہے اس کا وعدہ کیا, اور جو غلط ہے اس کے اوپر ان کو منوا لیا. یہی کام ہم نے طاہر القادری صاحب کے دور میں بھی کیا تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھیوں کو, اس وقت کی حکومت کو اس معاملے میں فیض آباد دھرنے کے کو جو تھا اس کو لیڈ, حالانکہ حالات بہت تلخ تھے اس وقت, جو دھرنا دینے والے تھے وہ کسی سے بات کرنے کے موڈ میں نہیں تھے, وہ تو بالکل بندے مارنے مروانے کے موڈ میں تھے, جو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. لیکن بہرحال مسلم لیگ کے پاس بڑے بڑے سمجھدار, بڑے تحمل والے لوگ ہیں جو معاملہ فہم ہے, کرا سکتے تھے, ان کو لیڈ کرنا چاہیے تھا. ایجنسیوں سے, بیوروکریسی سے, پولیس سے آپ ان سے مدد لے سکتے ہیں, آپ ان سے انپٹ لے سکتے ہیں, لیکن آپ ان کو اونرشپ دے کے جب ان کو فیس پہ رکھ کے لے کے آئیں گے تو پھر یقیناً نقصان ہوگا. یہ ایک مستقبل کا سبق بھی ہونا چاہیے. اچھا, مگر قاہرہ صاحب, اس میں جو کارروائی کا کہا گیا ہے, بڑی اسکیدنگ انالیسس ہے, لیکن جو کارروائی کا بھی کہا گیا, آپ کے خیال میں یہ کارروائی ہونی چاہیے ان کرداروں کے خلاف؟ وہ تو چیف جسٹس صاحب نے یا عدالت نے ان کو 1 مہینہ کا ٹائم دیا ہے, دیکھیں اس پہ کیا فیصلہ کیا کرتی ہے حکومت. لیکن ایک بات تو چیف جسٹس صاحب نے بھی, لیکن نا کوئی یہ تو نہیں ہے کہ وہ کسی اور جہان میں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں. انہوں نے بھی حالات کو دیکھتے ہوئے, ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے جو راستہ انہوں نے بھی دیا, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے عدالت کے اندر ایک کمنٹ یہ بھی تھا جج صاحبان کی طرف سے کہ آپ گناہ تو مانے نا, آپ اپنا اقرار تو کریں کہ غلطیاں ہوئی ہے, اس کے بعد دیکھیں گے جزا سزا کیا ہوتی. تو یہ ایک اچھا انڈیکیٹر ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور اس کا ڈائریکٹلی نہ صحیح, لیکن اگر آپ غور کریں گے تو یہ بھی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی طرف لے کے جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جو 2 اداروں کے حوالے سے کہا گیا, پیمرا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے, کہ ان میں جو انٹرفیرنس ہے اس کو ختم کیا جائے. آپ کیونکہ خود بھی وفاقی وزیر رہے ہیں اطلاعات و نشریات کے, تو کیا یہ ممکن ہے پاکستان میں ایسا ہونا ان اداروں کے حوالے سے؟ مجھے معافی سے, مجھے بڑی معذرت کے ساتھ تلخ بات کرنی پڑ گئی. اکثر ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کیا ہے جی, ہم یہ واپڈا والے بجلی چوری نہیں روک سکتے. دیکھو جی, وہ فلاں کچے کے علاقے میں, فلاں علاقے میں, وہ بھائی جن علاقوں میں فوج بختر بند گاڑیوں میں اور پورے کانوائز میں جاتی ہے کاروائی کرنے, وہاں واپڈا کے اہلکار جا کے کیا بیچارے کر لیں گے ننگے ہاتھوں اور نہتے. اسی طرح آپ پیمرا کو یا ان اداروں کو کہہ رہے ہیں, ان اداروں کا کیا ہے, کتنا بڑا اختیار ہے. جہاں تو بڑے بڑے طاقتور اداروں کے اندر سے مداخلت کا عمل جو ہے اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, بالکل واضح طور پہ اس کے شائبے ملتے ہیں. کون سے ادارے سے نہیں ملتے ہیں؟ لہذا ان اداروں کو, چھوٹوں کو کہیے, جب بڑے اداروں سے یہ سیاسی عمل نکل جائے گا یا مداخلتی عمل نکل جائے گا, یا یہ تعصبات اور دباؤ یا جو لالچ ہے یہ نکل جائے گا, تو پھر نیچے آٹومیٹک یہ چیزیں ٹریول کر جائیں گی, پھر ان کو دبانے کی ضرورت نہیں ہوگی. ورنہ ضرور آپ کہتے رہے کہ جو بھی چیئرمین پیمرا میں بالکل ہی نہیں ہوگا. حکومت وقت ہمارے ملک کی حکومت ہے نا بھائی, کوئی امریکہ یا جاپان کی حکومت تو نہیں ہے کہ وہاں پہ بیوروکریٹ جو ہے وہ حکومت کے قابو میں نہ آئے گا. اس کے خلاف 100 طرح کے بہت سارے دباؤ ہوتے ہیں, اور صرف حکومت کے عہدے کے دباؤ نہیں ہوتے, صرف آپ کو اپنے عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہونے کے دباؤ نہیں ہوتے, ادروائز بے شمار دباؤ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں, تو انتخابات کی تیاریوں کے حوالے سے کچھ اور خبریں شامل کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد